बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसा क्या जादू कर दिया तुम्हारी बेटी ने कि मेरा बेटा कुछ मानने और समझने के लिए तैयार ही नहीं, बल्कि अपने आप को मरने मारने पर तुला हुआ है। फुप्पो इंतहाई तलखी से मेरी बेवा माँ के सामने बैठी हुई बातें सुना रही थी। अम्मा खुद पर तो सारी जिंदगी सख्ती सहती रहीं, लेकिन जब उनकी इकलौती बेटी पर बात आई तो वो तड़प कर बोली, आपा मेरी बच्ची तो बहुत सीधी सादी सी है, इसे इन बातों का कुछ पता नहीं। आप तैमूर को समझाएं, समझ जाएगा, और जहां आपकी मर्जी है वहीं ब्याह दें, मगर मेरी नूर के लिए ऐसे अल्फाज इस्तेमाल न करें। वालिदा ने लजाजत भरे अंदाज में कहा तो फूफो हत्ते से ही उखड़ गई। तुम्हारी तो शुरू दिन से ही मेरे बेटे पर नजर थी, अब कैसे भोली बन रही हो राशिदा। आपा, आपके मरहूम भाई को ही तैमूर बचपन से पसंद था। उनकी ख्वाहिश थी कि वो तैमूर को अपना दामाद बनाएंगे, और ये बात आप भी जानती थी कि आपके भाई ने खुद कितनी बार ये बात आपके सामने की। अम्मी ने उन्हें माजी याद दिलाने की कोशिश की तो वो गुस्से से बोली, बस करो राशिदा, भाईजान तो बस मजाक में बोल देते थे, तुम तो उनकी बात सच ही समझ बैठी। अरे मेरा इकलौता बेटा है भाई, मेरी आंखों ने कितने ख्वाब सजा रखे हैं। वो सामने असगर साहब की बेटी जैसे दूध मलाई की बनी हो, इतने नाजुक नाजुक से नैन नक्श हैं कि सुभान अल्लाह। मालदार भी हैं, कोठी और गाड़ी तो खड़े खड़े जहेज में देने को तैयार हैं। कितनी बार इशारे कनायों में तैमूर से रिश्ते की बात कर चुके हैं, लेकिन क्या करूं, तैमूर साहब तो इश्क में पागल हुए बैठे हैं, या खुदा जाने पागल बना दिए गए हैं। फुफ्फो की बात अम्मी को सख्त कड़वी लगी, लेकिन वो इंतहाई बुर्दबारी के साथ ये कहकर उठी कि मेरी नमाज का वक्त हो गया है, आप बैठें। वो वुजू बनाने चली गईं। पहले मेरा इरादा बना कि उन्हें चाय का पूछूं, लेकिन फिर अपना इरादा तर्क करके मैं अंदर कमरे में चली गई। तैमूर और मैं बचपन से ही एक अनदेखी मोहब्बत की डोर से बंधे हुए थे। जब हमें इस फीलिंग का कोई नाम भी देने नहीं आता था, तब भी हम एक दूसरे का ख्याल रखते और अपनी चीजें शेयर करते। घर में डांट खाने के बाद भी एक दूसरे के साथ सारा सारा दिन खेलते रहते। हम दोनों एक साथ ही एक मोहल्ले में खेल कूद कर बड़े हुए थे, और फिर फुप्पो एक अच्छी सोसाइटी में मुंतकिल हो गई। क्योंकि फुप्पा की प्रमोशन हो गई थी तो उनका लाइफस्टाइल तब्दील हो गया, तो उन्हें अचानक ही ये मोहल्ला और मोहल्ले वाले बुरे और गरीब लगने लगे, जहां उनका अपना खुद का भी बचपन गुजरा था। मोहल्ले के लोगों ने इन्हीं आदात की वजह से उनसे मिलना जुलना तर्क कर दिया, बल्कि उनकी बदसलूकी के बारे कई बार अम्मी के सामने इजहार भी किया गया, जिस पर अम्मी अक्सर बोलने वालों को ही खामोश करा देती। जब फुफ्फो सोसाइटी में मुंतकिल हो गईं तो उन्होंने घर में कुरान ख्वानी का एहतमाम किया और हमें भी दावत दी। जब मैं और अम्मी वहां पहुंचे तो फुफ्फो ने मुझे किचन संभालने को कहा। मैं वहां इंतजामात देख रही थी कि अचानक तैमूर का दोस्त रुस्तम आ गया। उसने कुछ सामान शेल्फ पर रखा और मुझ पर मुस्तकिल नजर जमाए खड़ा हो गया। मुझे कोफ्त सी होने लगी तो अचानक फुफ्फो और तैमूर एक साथ किचन में दाखिल हुए। तो फुफ्फो बाआवाज बुलंद बोली, हाँ भाई, क्या बात हो रही है। दोनों में मैं फौरन गड़बड़ा गई कि मैंने तो इससे कोई बात भी नहीं की, फुफ्फो ऐसा क्यों कह रही हैं। तैमूर ने मुझे अजीब नजरों से देखा और फिर बाहर चला गया, लेकिन रुस्तम अब भी वहां ढिठाई से खड़ा रहा और फुफ्फो भी उससे हंस हंस कर बातें करने लगी। वहां से आने के 3 दिन बाद ही रुस्तम की वालिदा हमारे घर आई और मेरा रिश्ता मांगा, तो अम्मी ने साफ इनकार कर दिया, क्योंकि उनके जहन में तैमूर था। वो खातून तो वहां से चली गई, लेकिन अगले दिन रुस्तम हमारे दरवाजे पर खड़ा था। मैंने उससे कहा, अम्मी घर नहीं है और जब आएंगी तो आप अंदर आ जाइएगा, और फिर दरवाजा बंद करने लगी तो उसने अपना पांव गेट के दरवाजे में अड़ा दिया। अब दरवाजा तो बंद हो नहीं रहा था और मुझे उसकी इस हरकत पर शदीद गुस्सा आने लगा। मैंने जोर लगाकर दरवाजा बंद किया तो फिर दस्तक हुई और फिर यह दस्तक बार बार होती चली गई। मैं बगैर डरे हुए दरवाजा खोलते ही गुस्से से बोली, रुस्तम तुम्हारा मसला क्या है। लेकिन दरवाजे पर फुफ्फो और तैमूर खड़े थे। फुफ्फो ने इंतहाई मानी खेज अंदाज में तैमूर को देखा, जिसके चेहरे पर अजीब से तासुरात थे, और मैं तैमूर की नजरों के कटहरे में एक चोर सी बनी हुई खड़ी थी। उस वाक़े के बाद फुफ्फो उखड़ी उखड़ी से नजर आती, न ढंग से बात करती ना ही ढंग से हमारे पास बैठती।
वो सोसाइटी में बनने वाली अपनी नई सहेलियों के सामने अक्सर हमें बाहर कमरे से आने से भी रोक देती। अम्मी इन सारे रवैयों को बहुत अच्छे से समझती थी, इसलिए अब्बा के बारहा इसरार के बावजूद भी अम्मी की हमेशा यही कोशिश रहती कि वो साथ ना ही जाएं तो अच्छा है। सोसाइटी मुंतकिल होने के बाद भी तैमूर का रवैया बिल्कुल भी ना बदला था। वो मुझे और अम्मी को हमेशा इज्जत देता आया। उसे हमारे छोटे से मोहल्ले में अपनी बड़ी सी गाड़ी लाने पर कोई एतराज ना हुआ। फुप्पो जा चुकी थी। मैंने जल्दी जल्दी रात खाने की तैयारी की। शाम के साए तेजी से फैलने लगे। मैंने मेन गेट के लॉक चेक किए और लाउंज का दरवाजा अच्छी तरह बंद करने के बाद अम्मी के कमरे में झांका तो वो अब तक सजदे में थी और उनका बदन हल्का हल्का लरस रहा था, गोया वो आज फिर अल्लाह से हम कलाम होते हुए अपने दिल के जख्म खोल के हाजिर थी। मेरा दिल दुख से भर गया। जाने क्यों आज फुप्पो के तमाम जहरीले अल्फाज समझ आ गए थे। मैंने अम्मी के कंधे पर हाथ रखा तो वो आहिस्ता से सजदे से सर उठाकर अपने चेहरे से आंसू साफ करने लगी। अम्मी के चेहरे पर नजर पड़ते ही मुझे अपना फैसला दुरुस्त लगने लगा। मैं अपने कमरे में पहुंची तो मेरा सेल वाइब्रेट होने लगा। ना चाहते हुए भी मेरे दिल को यह उम्मीद थी कि फोन तैमूर का होगा। मैंने स्क्रीन पर नजर डाली तो तैमूर का नाम स्क्रीन पर जगमगा रहा था। मैं जितनी बार कॉल काटती वो उतने ही तसलसल से कॉल करता रहा। तंग आके मैंने कॉल रिसीव की और उसकी बात सुने बगैर ही उसे कह दिया कि आइंदा कॉल मत करना और जहां तुम्हारी अम्मी कहें वहीं शादी कर लेना। मेरी बात सुनकर वो फकत बोला कि मैं मर जाऊंगा, तो मैंने तेजी से कहा कि मर जाओ और कॉल मुनक़ता कर दी। मुझे उम्मीद थी कि वो दोबारा कॉल करेगा, लेकिन काफ़ी देर गुजरने के बाद भी उसकी कॉल ना आई तो मेरी आंखों में आंसू भरने लगे। मैं आंखें मूंद कर बिस्तर पर लेट गई, लेकिन सुबह सवेरे मेरी आंख शोर से खुल गई। बाहर सहन से फुप्पो के रोने और चीखने की आवाज़ें बुलंद हो रही थी। मैं हड़बड़ा कर उठी और सहन की तरफ भागी। फुप्पो अपना माथा पीट रही थी और अम्मी को आवाज़ लगा रही थी। मेरे कदम ज़मीन ने जकड़ लिए। अम्मी मेरे पास से गुजर कर आगे बढ़ी और फिर पलट कर मुझे कहा, चाबियां लाओ जल्दी, तैमूर की हालत ठीक नहीं है, उसने नींद की गोलियां खा ली हैं। मेरे कानों में तैमूर की भीगी भीगी आवाज़ गूंजी, मैं मर जाऊंगा। तो क्या तुम वाकई? सोचते सोचते ही मेरा बदन बुरी तरह लरसने लगा। मैं लड़खड़ाते कदमों के साथ अंदर भागी, चादर ओढ़ी, चाबियां उठाई और अम्मी और फुप्पो पहले ही गाड़ी में बैठ चुकी थी। मैंने गेट लॉक किया और भागते हुए उनकी तरफ बढ़ी। बहुत से अंदेशों के नाग मुझे अपने इर्द गिर्द फन फैलाए महसूस होने लगे। फुप्पो सिसकियां लेते हुए निढाल सी हो गई तो अम्मी के कंधे पर सर रख दिया। अम्मी मुसलसल अल्लाह के कलाम पढ़ती जा रही थी। इमरजेंसी के बाहर फुप्पा के चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी। कैसा है मेरा बेटा? क्या कहते हैं डॉक्टर्स? वो अपने खामिन को झंझोड़ते हुए पूछने लगी। अगले 24 घंटे इंतहाई नाजुक हैं, बस दुआ करो। अम्मी के होंठों पर मुसलसल दुरूद तंजीना का विरद था और मैं लट्ठे की तरह सफेद चेहरा लिए हुए इमरजेंसी के दरवाजे को ही तकते जा रही थी। ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है। मैं अब खुद को मौरूद इल्ज़ाम ठहराने लगी। अचानक इमरजेंसी का दरवाज़ा खुला और डॉक्टर्स ने दरवाजे में से ही सर निकालते हुए मेरा नाम पुकारा। ये नूर कौन है? डॉक्टर ने इंतहाई चीख कर दरियाफ्त किया। हम सब दौड़कर उसके पास गए तो मैंने फौरन कहा कि मैं हूं, मेरा नाम नूर है, अंदर चलें, मरीज नूर को पुकार रहा है। फुप्पो भी मेरे साथ लपकी, लेकिन डॉक्टर्स ने सख्ती से मना करते हुए उन्हें रोक दिया। तैमूर ने अपनी कलाई काटने के साथ साथ नींद की गोलियों की पूरी शीशी खाली कर दी थी। डॉक्टर ने आहिस्ता से मुझे कहा। हम 2 कमरे अबूर करने के बाद जब इमरजेंसी वाले रूम में दाखिल हुए तो सामने ही तैमूर बेड पर लेटे हुए नजर आया, जिसका सारा जिस्म तरह तरह की नालियों में जकड़ा हुआ था। उसकी आंखें आध खुली थी, मुंह पर ऑक्सीजन मास्क लगा हुआ था, जिसे वो बार बार बेकरारी के साथ उतारने की कोशिश करते हुए मेरे नाम की तकरार भी किए जा रहा था। मैं भागते हुए उसके करीब गई और उसके पीले जर्द हाथों को अपने हाथ में लेकर उसको आहिस्ता से पुकारा, मगर वो होश में नहीं था। मैंने उसके कानों के पास जाकर आहिस्ता से रोते हुए कहा, उठो ना तैमूर, कोई ऐसे थोड़ी करता है। नूर, उसने बंद आंखों से जोर से मुझे पुकारा तो मैं उसकी आध खुली आंखों के सामने अपने चेहरे को ले जाकर खड़ी हो गई। मैं आ गई हूं, मैं हिचकियां लेकर रोते हुए बोली।
تو اس کی پلکوں میں ہلکی سی لرزش محسوس ہوئی۔ میں نے پھر زور سے اسے پکارا اور اچانک اس کی سانسیں چڑھنے لگیں۔ ڈاکٹرز نے مجھے ایک طرف بیٹھنے کو کہا اور خود وہ اسے مختلف انجیکشن دیتے ہوئے اب اس کی ہارٹ CPR کرنے لگے۔ 1 ہفتے کے بعد تیمور کو گھر جانے کی اجازت مل گئی۔ میں اور امی اپنے گھر آنے لگے کہ پھپھو نے ہمیں گھر جانے سے روک دیا اور زبردستی گاڑی میں بٹھا کر اپنے گھر لے گئیں۔ امی کے ہاتھوں دعائے خیر کروائی اور پھر جلدی جلدی سوپ بنا کر مجھے دیا کہ جا کر تیمور کو پلا دوں۔ میں تھوڑا سا ہچکچائی تو کہنے لگی، وہ غیر تھوڑی ہے تمہارے لیے، اور اب اللہ نے چاہا تو تم اور وہ ایک نئے رشتے میں بندھنے والے ہو، تو شرمانا کیسا؟ پھپھو کی یہ بات کچن میں آتی ہوئی امی کے کانوں میں بھی پڑ گئی تو وہ چونک کر پھپھو کی طرف دیکھنے لگی۔ میں نے شرما کر ٹرے ان کے ہاتھ سے لی اور کچن سے باہر نکل گئی۔ امی اب بھی حیران پریشان کھڑی تھی کہ پھپھو مسکراتے ہوئے امی کی طرف بڑھی اور انہیں گلے سے لگا لیا اور کہنے لگی کہ میں دوبارہ تیمور کو کھونا نہیں چاہتی راشدہ، اس کی خوشی میں ہی میری خوشی ہے۔ میرا تو یہ اکلوتا بیٹا ہے، چاند تارے بھی مانگے گا تو میں لا کر حسب توفیق اس کی گود میں ڈال دوں گی۔ پھپھو کی بات سن کر امی نے انہیں بے یقینی سے دیکھا اور پھر انہیں گلے سے لگا لیا۔ تیمور نور کو بہت خوش رکھے گا راشدہ۔ پھپھو کا رویہ کافی بدل چکا تھا۔ میں نے اس کا اظہار کئی بار امی کے سامنے کیا تو وہ خاموش نظروں سے میری طرف دیکھنے لگی۔ تقریباً 2-3 دن رہنے کے بعد میں اور امی نے واپس جانے کا فیصلہ کیا تو پھپھو نے امی سے کہا کہ وہ میرا اور تیمور کا جلد از جلد نکاح کرنا چاہتی ہیں اور وہ اس سلسلے میں کسی قسم کی تاخیر پسند نہیں کریں گی۔ امی کو بھلا کیا اعتراض ہو سکتا تھا، لیکن انہوں نے رخصتی کے لیے کچھ مہلت مانگی تو انہوں نے مہلت دینے سے بھی انکار کر دیا اور کہا کہ اگلے جمعے کو وہ نکاح کر کے مجھے گھر لے آئیں گی۔ امی اس عجلت پر پریشان سی ہو گئیں، لیکن آخر خالی ہاتھ پیر لڑکی کو کون ودا کرتا ہے؟ مجھے اتنی مہلت تو دیں کہ میں اس کے لیے چند جوڑے اور ضرورت کا سامان لے سکوں۔ امی پریشانی سے بولیں تو پھپھو نے بڑے عجیب انداز میں کہا کہ اے بہن، اللہ کا دیا سب کچھ ہے یہاں، ہمیں بھلا کس چیز کی کمی ہے جو تمہارے گھر سے پوری ہوگی؟ دوسرا، شادی کے سب سوٹ برانڈڈ ہوں گے، وہ بھلا تم سے کہاں افورڈ ہو سکتے تھے، اس لیے تم رہنے دو، ہم سب کر لیں گے۔ اے بھیا، سر پر آئی ہے تو نبھانی تو ہے۔ پھپھو بڑبڑاتے ہوئے آنن فانن باہر چل دی۔ جانے انجانے خدشات تلے دھڑکتے دل کے ساتھ میں اجلائے عروسی میں تیمور کی منتظر تھی۔ قدموں کی چاپ جوں جوں قریب آتی جا رہی تھی، میرا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ دروازے کے ہینڈل پر ذرا سا دباؤ پڑا اور دروازہ ہلکی آواز سے کھل گیا۔ شرم سے میں اپنے آپ میں سمٹنے لگی۔ میرا پورا جسم کان بن کر تیمور کی سرگوشیوں کا منتظر تھا کہ ایک پاٹدار آواز نے مجھے ہلا دیا۔ میرے گھر کی بہو بیگم بننے کی حسرت بالآخر پوری ہوئی تمہاری۔ یکدم میرا سر اوپر کو اٹھا۔ سامنے پھپھو سپاٹ چہرے کے ساتھ میرے سر پر کھڑی تھی اور جوس کا گلاس ان کے ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا۔ ان کے اس جملے کے بعد ان کی طویل خاموشی پر مجھے گھبراہٹ ہونے لگی۔ لو، یہ پی لو، تم تھک گئی ہوگی، کھانا بھی نہیں کھایا ہوگا۔ میں حیران ہو کر ان کی طرف دیکھنے لگی۔ سچ تو یہ ہے کہ میں ان کے رویہ کو سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی۔ عجب دھوپ چھاؤں جیسا رویہ تھا۔ پھر وہ میرے پاس بیٹھ کر بہت ہلکے پھلکے انداز میں گفتگو کرتی چلی گئیں اور ساتھ ہی ساتھ مجھے پچکارتے ہوئے جوس کا بھرا گلاس ہونٹوں سے زبردستی لگا دیا۔ میں ایک سپ لینے کے بعد رک گئی تو وہ مجھے زبردستی پلانے لگی اور پھر خالی گلاس لے کر چلی گئیں۔ چند لمحوں بعد ہی میرا دل متلانے لگا اور چکر آنے لگے۔ پورا کمرہ گھومتا ہوا محسوس ہوا۔ میں بامشکل بھاگتے ہوئے باتھ روم کی طرف بھاگی اور کہہ کر دی، لیکن اس کے بعد بھی میرا دل خراب ہو رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کہ آ رہی ہو۔ کمرے سے تیمور کی آوازیں مسلسل آنے لگی۔ پھر وہ باتھ روم کے دروازے کے پاس آ کر کھڑا ہو کر کہنے لگا، تم ٹھیک ہو؟ میں نے بامشکل جواب دیا اور باہر آ گئی۔ مجھے شدید گھٹن کا احساس ہو رہا تھا۔ میں نے اس سے کھلی ہوا میں جانے کا تقاضا کیا تو وہ مجھے بالکنی میں لے آیا، لیکن یہاں پہنچ کر میں نے پھر کہہ کر دی اور پھر مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ یہ بے ہوشی بڑی عجیب تھی کہ میں بالکل واضح آوازیں تو سن رہی تھی
लेकिन ना तो अपने जिस्म को हरकत दे सकती थी और ना आंखें खोल पा रही थी। तैमूर मुसलसल अपनी माँ को आवाज दे रहा था। वो मुझे उठाकर बेड तक लाया और लिटा दिया। मैं डॉक्टर को लेने जा रहा हूं, आप प्लीज इसका ख्याल रखें, तैमूर ने फुप्पो से कहा। आय हाय, क्या हो गया नई नवेली दुल्हन के साथ? इसे क्या क्यों होने लगी? नई नवेली दुल्हनों को भला क्या कहाँ होती है? वो जू मायनी शख्स से बोली और फिर उन्होंने तैमूर को रोक दिया। कोई जरूरत नहीं है इस वक्त आधी रात को बाहर जाने की, मैं कहवा बना कर लाती हूं, ठीक हो जाएगी। सुबह जब मेरी आंख खुली तो सामने कुर्सी पर आड़े तिरछे सोए तैमूर पर नजर गई। मैंने उठने की कोशिश की लेकिन मेरी हिम्मत नहीं पड़ी। लेकिन तैमूर की आंख खुल गई तो वो फौरन मेरे करीब आया तो मैंने उससे पानी मांगा। मेरा हलक प्यास की शिद्दत से कड़वा हो रहा था। अचानक दरवाजा खुला और फुप्पो अंदर आई। हाय मेरा बच्चा, कितना सा मुंह निकल आया है तुम्हारा, फुप्पो तैमूर की बलाएं लेती हुए बोली। क्या नसीब है मेरे बच्चे का, ढंग से खुशी भी ना मना सका। तैमूर फौरन बोल उठा। ममा प्लीज, क्या बातें लेकर बैठी हैं आप? हाँ हाँ मेरा बच्चा, मैं तो बस ऐसे ही, वो गड़बड़ाए हुए बोली। तैमूर वॉशरूम में घुस गए तो वो बेड के सिरे पर इतने अजीब से अंदाज में बैठी कि जैसे मुझसे घिन आ रही हो। फिर उन्होंने मेरे हाथ पर हाथ इस अंदाज में रखा कि उनके नाखून मेरी जिल्द में खुभने लगे। तो मैंने सिसकी सी लेकर तेजी से अपना हाथ खींच लिया और उन्हें खौफ से देखने लगी। वो एकदम से उठ खड़ी हुई। ओफो, इस कमरे में से कितनी बू आ रही है, इस कमरे की सफाई तो बहुत जरूरी है। वो नाक पर रुमाल रखे इतना आहिस्ता बोली कि मेरे अलावा कोई और न सुन ले। उनकी बातों ने न जाने क्यों मुझे चोर सा बना डाला। उनकी गुस्सीली निगाह मुझे बार बार गिल्ट का एहसास दिला रही थी। तैमूर जो ही वॉशरूम से बाहर निकले तो वो एकदम मेरी तरफ मुंह करके बोले। इनका अब मुझसे बात करने का अंदाज बिल्कुल तब्दील था। अब जल्दी से ठीक हो जाओ ना नूर बच्चे, आज तुम्हारा वलीमा भी है। लोग क्या कहेंगे कि फुप्पो के घर गई और जाते साथ ही बीमार हो गई। वो बातों बातों में अगले को मारने का फन बहुत अच्छे से जानती थी, लेकिन मैं उनके बदलते मूड को समझने से कासिर थी। अम्मी 10 बजे नाश्ता लेकर पहुंच गई, लेकिन मेरी हालत देखकर वो इंतहाई फिक्रमंद थी। वो चाहती थी कि मैं किसी तरह डॉक्टर के पास चली जाऊं, लेकिन फुप्पो ने कोई पेश न चलने दी तो अम्मी खामोश हो गई। मेरी तबीयत बेहद अजीब हो रही थी। अम्मी के सामने ही मेरे कपड़े लाकर फुप्पो ने बेड पर फेंके और हिकमिया अंदाज में कहने लगी, पहन लेना, बहुत महंगा सूट है ये। हाय, कितने अरमानों से तैमूर ने खरीदा था, लेकिन इसका नसीब देखो, कितनी पसमुर्दगी सी छाई है इस लड़की के चेहरे पर। लगता ही नहीं एक दिन की दुल्हन है। लोग भी क्या कहेंगे कि कैसी बीमार दुल्हन ब्याह लाए हैं। फुप्पो अपने लफ्जों की फायरिंग से मुझे और अम्मी को दुखी करते हुए कमरे से जा चुकी थी। तैमूर ने हनीमून पर जाने का प्लान बनाया, लेकिन जब हमने फुप्पो के सामने इसका जिक्र किया तो वो कुछ न बोली। लेकिन जिस दिन हमारी रवानगी थी उसी दिन फुप्पो की तबीयत खराब हो गई। तैमूर उन्हें लेकर फौरन हॉस्पिटल भागे। उनके तमाम टेस्ट करवाए गए, जिनमें से कुछ न निकला। लेकिन उसके बाद जब भी जाने का इरादा जाहिर करते तो फुप्पो की तबीयत बिगड़ जाती। तो तैमूर ने हनीमून ट्रिप कैंसिल कर दिया। लेकिन हैरत की बात यह हुई कि उसके बाद फुप्पो की तबीयत कभी खराब ना हुई। 2 माह के अंदर अंदर मुझे फुप्पो के रवैये बहुत अच्छे से समझ आने लगे। वो तैमूर के सामने कुछ होती और तैमूर के पीछे मुझ पर जिंदगी का दायरा हद से ज्यादा तंग करके रख देती। लेकिन मैं ये सब बर्दाश्त करती चली गई और तैमूर को कभी फुप्पो के रवैये की भनक भी नहीं पड़ने दी और ना ही अम्मी को फुप्पो के रवैये के बारे में कुछ बताया। जिंदगी एक रूटीन में चलने लगी। तैमूर ने यहाँ नौकरी की बहुत कोशिश की, लेकिन बार बार इंटरव्यू में नाकामी के बाद बिलाखिर उन्होंने अपने दोस्त के तवस्सुत से सऊदी जाने का फैसला किया। तो फुप्पो ने उनके इस फैसले पर इंतहाई खुशी का इजहार किया। मेरे लिए तैमूर का साथ एक बहुत बड़ा सहारा था। उनके जाने के बाद फुप्पो को सहना और इस घर में रहना मेरे लिए आसान न था। ये बात मैं अभी समझ रही थी, लेकिन फिर अपने खामिद की खुशी की खातिर मैं चुप हो गई। तैमूर के जाते ही उन्होंने मुझ पर अरसा हयात मजीद तंग कर दिया, लेकिन मैं इसके लिए जहनी तौर पर तैयार थी। लेकिन एक बात जिसने मुझे शदीद परेशान करके रख दिया वो था उनका रवैया।
جو میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ انہوں نے میرے کمرے کے تمام بلب اتار دیے اور اس کا جواب یہ دیا کہ بل زیادہ آتا ہے، اب تمہارے پھپھا کس کس کا پورا کریں۔ وہ انتہائی نخوت سے مجھے سر تپیر دیکھ کر بولی۔ میں شرمندہ سی ہو گئی۔ میں نے کمرے کے پردے ایک طرف کر دیے تاکہ روشنی آئے، تو انہوں نے کھڑکیوں پر کالا پینٹ کروا دیا، گویا وہ میرے کمرے میں اندھیرا رکھنا چاہتی تھیں، لیکن اس کی وجہ میری سمجھ سے بالاتر تھی۔ وہ مجھے اپنے کمرے کی صفائی بھی نہ کرنے دیتی، بلکہ میرا کمرہ خود صاف کرتی تھیں۔ وہ صفائی کرتے ہوئے مجھے کمرے سے باہر جانے کا کہتی، اور جب ان کے جانے کے بعد میں اپنے کمرے میں داخل ہوتی تو مجھے اپنے کمرے سے پھولوں کی شدید خوشبو آتی، اور ایسا لگتا جیسے میرے کمرے میں ہر طرف پھول بکھرے ہوں۔ اس خوشبو سے میرا دم گھٹنے کے ساتھ ساتھ سر چکرانے لگتا۔ میرا اپنے ہی کمرے میں جانے کو دل نہیں کرتا، جس میں تیمور کی یادیں بکھری ہوئی تھیں۔ کبھی کبھی میرا دل کرتا کہ میں اس کمرے سے اور گھر سے دور بھاگ جاؤں۔ مجھے کئی بار اپنے تکیے کے نیچے اور کپڑوں کی الماری میں سے عربی عبارت میں لکھے کچھ چھوٹے چھوٹے کاغذ ملے، جن کی مجھے سمجھ نہ آئی۔ میں انہیں ایک شاپر میں جمع کرتی جا رہی تھی، اور جس دن میں نے امی کے گھر جانا تھا میں اس شاپر کو اپنے ساتھ لے گئی اور امی کو دکھایا۔ امی نے کاغذ دیکھ کر کہا، یہ تو تعویذ لگ رہے ہیں۔ پھر وہ امام مسجد کے پاس یہ تعویذ لے کر گئیں، جنہیں دیکھتے ہی انہوں نے کہا یہ تعویذ اچھے نہیں ہیں، اور پوچھا کہ کہاں سے ملے۔ جب میں نے ساری حقیقت بتائی تو انہوں نے کہا کہ آپ کی بیٹی کو کوئی بہت سخت نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے، یہ تعویذ پانی میں بہا دیں اور محتاط رہیں۔ پھر انہوں نے مجھے پانی پر دم کر کے دیا اور ساتھ میں صبح و شام پڑھنے کے وظائف بتائے کہ ان کا صبح و شام حصار باندھ لوں۔ پھپھو کی پراسرار کاروائیاں جاری تھیں، لیکن میں نے بھی ان پر کڑی نظر رکھنا شروع کر دی تھی، اور ساتھ ہی اپنی تمام احتیاطی تدابیر کو بھی ملحوظ خاطر رکھا، جس کی وجہ سے میری طبیعت اب اس طرح نہ بگڑتی جیسے پہلے ہوتی تھی۔ پھپھو پہلے تو بڑی خاموشی سے میرا جائزہ لیتی رہیں، لیکن پھر انکوائری کے انداز میں ایک دن پوچھ ہی لیا، کیا تمہاری طبیعت خراب نہیں ہوتی؟ تو میں نے حیرت سے پوچھا کہ میری طبیعت کیوں خراب ہوگی بھلا؟ تو وہ خاموش ہو گئیں، اور تھوڑی دیر کے بعد وہ انتہائی غصے سے باہر چلی گئیں، گویا وہ مجھ پر گندے علم کے ذریعے تیمور کی زندگی سے نکالنے کے لیے جس عالم کو لاکھوں روپے دے کر بیٹھی تھیں اس میں وہ کامیاب نہ ہو سکیں۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ میں ایک تو کلام پاک اور نماز کا بھرپور اہتمام کرتی، اور دوسرا اپنی نیت صاف رکھتی تھی، جس کی وجہ سے میری بچت ہوتی رہتی۔ پھپھو نے اب مزید مشکوک حرکتیں شروع کر دی تھیں۔ وہ رات کے وقت مجھے خوب بناؤ سنگھار کروا کر کمرے میں جانے کو کہتی، اور ساتھ فروٹ اور کوئی میٹھی چیز بھی تھما دیتی۔ پھپھو کے تیور خطرناک ہوتے جا رہے تھے، لیکن وہ اس حد تک گر جائیں گی اس کا اندازہ نہ تھا مجھے۔ ایک دن امی کے گھر سے آتے ہوئے مجھے شام ہو گئی۔ آج شب قدر کی رات تھی۔ مجھے اس رات پاک صاف ہو کر نوافل کا اہتمام کرنا تھا، تو میں اپنے ساتھ ٹارچ چھپا کر اپنے کمرے میں داخل ہوئی، کیونکہ مجھے پھپھو کی طرف سے ہلکی سی بھی لائٹ رات کو جلانے کی اجازت نہیں تھی۔ میں نے ٹارچ کی روشنی میں کپڑے نکالے اور نہانے کے لیے باتھ روم میں گھس گئی، اور جب میں گیلے بالوں کے ساتھ اپنے بستر پر آ کر بیٹھ گئی تو اچانک اپنے بستر پر مجھے کسی کی موجودگی کا احساس ہوا، تو میں نے جھٹ ٹارچ کی روشنی بستر پر ڈالی اور یہ دیکھ کر اچھل گئی کہ میرے بستر پر رستم لیٹا ہوا ہے۔ یہ دیکھ کر میرے اوسان خطا ہو گئے۔ میں اچھل کر کھڑی ہو گئی، اور اسی وقت کمرے میں کسی نے لائٹ جلائی۔ میں نے گھوم کر دیکھا تو سامنے تیمور کھڑے تھے۔ میں بے یقینی کی کیفیت میں ان کی طرف بھاگ کر جانے لگی تو انہوں نے مجھے ہاتھ کے اشارے سے روک دیا۔ ان کے بالکل پیچھے پھپھو کھڑی تھی، جن کے چہرے پر خوشی کے شادیانے بج رہے تھے۔ خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لے تیمور، تیرے پیچھے بہو رانی کیا گل چھرے اڑا رہی ہے۔ پھپھو آنکھیں گھما کر بولی، تو تیمور کے تیور دیکھ کر میرے بدن پر کپ کپی طاری ہو گئی۔ نہیں تیمور، یہ سچ نہیں ہے، پھپھو مجھ پر الزام لگا رہی ہیں۔ میں لرزتے لہجے میں بولی، اچھا تبھی یہ گیلے بال، دوپٹے سے بے نیاز جسم، اور یہ تمہارا نامراد عاشق جو تم سے شادی کے لیے مرا جا رہا تھا، یہ سب جھوٹ ہے۔ بس پیسے کے لیے میرے ہیرے جیسے بیٹے کو پھنسانا زیادہ ضروری تھا۔ غریب رستم تو بس دل لگی کے لیے تھا۔ خدا کا خوف کریں پھپھو، میں نے چیخ کر کہا، اور پھر ملتجی لہجے میں بولی، تیمور یہ سب جھوٹ ہے۔ ہاں تیمور، یہ سب جھوٹ ہے۔
پھپھو میری نقل اتارتے ہوئے بولی تو تیمور اپنی ماں کی باتوں پر انتہائی غصیلے انداز سے مجھے دیکھے جا رہے تھے اور میں اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے کچھ بولنے ہی لگی تو پھپھو نے فوراً کہا، اسے فوراً طلاق دے کر دھکے مار کر گھر سے نکال، اب اسے یہاں رہنے کا کوئی حق نہیں۔ پھپھو تیش دلاتے ہوئے بولی، واقعی مام آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ہی وہ غصے سے میری طرف بڑھے تو میں نہیں کرتے 2 قدم پیچھے ہٹی۔ انہوں نے ایک جھٹکے سے میرا بازو پکڑا اور مجھے کھینچا تو میں ان کے سینے سے جا لگی۔ ایک لمحے میں ہم دونوں کی نظریں ٹکرائیں۔ واقعی اسے یہاں رہنے کا کوئی حق نہیں، وہ دانت پیستے ہوئے بدستور میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولے۔ ہم دونوں کی آنکھوں میں نمی تھی۔ ایک جھٹکے سے انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا اور جانے لگے، لیکن پھر پھپھو کے بالکل پاس آ کر کھڑے ہو گئے۔ آپ کا کہا سر آنکھوں پر، لیکن آپ کے بیٹے کو بھی یہاں رہنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ پھپھو انتہائی بے یقینی کے عالم میں تیمور کو دیکھنے لگی تو وہ پھپھو کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر رستم کو آواز دینے لگا، مما آپ سے جب کچھ بس نہ چلا تو آخری داؤ میں نور پر بد چلنی کا الزام لگا دیا۔ میں نہ سمجھتے ہوئے تیمور کو دیکھنے لگی۔ رستم میرا بڑا حیادار دوست ہے مما، غریب ضرور ہے مگر بے غیرت نہیں۔ آپ نے کیا سوچا تھا یہ آپ کے ہاتھوں بک جائے گا؟ وہ درست لہجے میں بولے تو پھپھو کا چہرہ سفید پڑنے لگا۔ رستم کا رشتہ بھیجنے سے لے کر سلو پوائزننگ تک سارے معاملات سے باخبر تھا میں۔ آپ نے زہر پہلی رات نور کو دیا، اگلے دن میں نے چپکے سے اس کا بلڈ ٹیسٹ کروا دیا تو میرا شبہ درست نکلا۔ میں محتاط تھا، اسی لیے رستم کو ایک مہرے کے طور پر سامنے لایا۔ آپ نے اس سے جتنی بار زہر منگوایا وہ سب ملٹی وائٹامن کی گولیاں تھیں، اور عامل بھی میرا ہی دوست تھا۔ جس دن آپ نے اسے 1,00,000 روپے دیے اس دن میں بہت زیادہ رویا۔ خدا جانے نور کتنا روئی ہوگی۔ مجھے لگا کہ یہ سلسلہ یہیں تک رہے گا، لیکن جب آپ اس حد تک آ گئیں کہ نور پر بد چلنی کا الزام لگاتے ہوئے بھی آپ کو حیا نہ آئی تو مجھے واپس آنا پڑا، کیونکہ میں مزید نور کو بے عزت ہوتا ہوا آپ کے ہاتھوں نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اور رستم مجھے بتا چکا تھا کہ آپ نے میرے یہاں پہنچتے ہی اپنا کھیل کس طرح انجام دینا ہے، تو مجھے لگا شاید ایک ماں اس حد تک نہیں جا سکتی، لیکن میں خوش فہم تھا بہت۔ آپ کو اپنا سٹیٹس میری خواہش سے بڑھ کر ہے، تو اب اسے اپنے سینے سے لگا کر پھریے۔ میں آئندہ آپ کی زندگی میں مخل نہیں ہوں گا، میں آج ہی نور کو لے کر یہ شہر ہی چھوڑ دوں گا۔ تیمور آگے بڑھنے لگے کہ پھپھو نے تیمور کے قدم پکڑ لیے۔ تیمور مجھے تیرے سوا کچھ نہیں چاہیے، مجھے چھوڑ کر نہ جا۔ وہ بچوں کی طرح بلک بلک کر رونے لگیں۔ نور پلیز مجھے معاف کر دو، تم تو بڑے دل کی مالک ہو، ایسا نہ کرو، میں تم دونوں کے بغیر مر جاؤں گی۔ وہ میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑی ہو گئیں۔ تیمور مجھے دھکیلتے ہوئے باہر جانے لگے تو پھپھو روتے ہوئے کہنے لگیں، اللہ کے واسطے معاف کر دو نور، اپنی امی کی خاطر معاف کر دو۔ تو میرے قدم رک گئے۔ میں نے تیمور کو بے بسی سے دیکھا اور اپنا ہاتھ چھڑا کر پھپھو کے قریب گئی۔ انہیں زمین سے اٹھایا تو وہ کسی بچے کی طرح میرے گلے لگ کر سسک کر بولی، مجھے چھوڑ کر مت جاؤ نور، معاف کر دو۔ میں نے اللہ کی خاطر آپ کو معاف کیا۔ میں نے صدق کے دل سے یہ بات جو ہی کہی تو میرے دل میں ہر طرف سکون ہی سکون بھر گیا۔ واقعی جو مزہ دوسروں کو معاف کر دینے میں ہے وہ بدلہ لینے میں کہاں۔ یہ سب سے بڑا انسانی سبق تھا جو مجھے زندگی نے سکھایا۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے اور اسے اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیجئے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اللہ حافظ۔